हेलो अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, क्या हाल चाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। वेलकम टू यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी। यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी के प्लेटफॉर्म से मैं लेक्चर नंबर 18 के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। और आज हम कंप्यूटर साइंस 10 क्लास कोर्स के जो हमारा टॉपिक है वो है मशीन लैंग्वेज और असम्बली लैंग्वेज। हमने चैप्टर नंबर 2 स्टार्ट किया हुआ है और उसमें हम मशीन लैंग्वेज और असम्बली लैंग्वेज तक पहुंच गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। व्हाट इज़ मशीन लैंग्वेज? एक मशीन लैंग्वेज क्या होती है? प्रोग्रामिंग लैंग्वेज दैट इज़ डायरेक्टली अंडरस्टूड बाय अ कंप्यूटर हार्डवेयर इज़ नोन एज अ मशीन लैंग्वेज। एक ऐसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो सिर्फ और सिर्फ जो कंप्यूटर हार्डवेयर है उसको समझ में आती है, तो ऐसे लैंग्वेज को हम मशीन लैंग्वेज कहते हैं। मशीन लैंग्वेज इज एसोसिएटेड विद आर्किटेक्चर ऑफ कंप्यूटर। ये जो मशीन लैंग्वेज होती है ये ज़्यादातर कंप्यूटर आर्किटेक्चर से कंसर्न्ड होती है। जो लोग प्रोसेसर बनाते हैं, मदरबोर्ड बनाते हैं, कंप्यूटर बनाने वाली जो कंपनियां होती हैं, ये लैंग्वेज ज़्यादातर वो लोग इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वो जानते हैं, क्योंकि जब वो प्रोसेसर डिज़ाइन करते हैं तो उसके लिए जो इंटरनल जो उनका जो मशीन लैंग्वेज है वो खुद से डिज़ाइन करते हैं, बनाते हैं। अब थोड़ी देर में मैं आपको समझाऊंगा कि इसका मशीन लैंग्वेज कौन से लेयर पे आता है। Therefore, a program written in a machine language for one computer will not work on another because of design differences. जैसा कि मैंने बताया कि एक कंपनी है वो प्रोसेसर बनाती है, तो ज़ाहिर है वो अपना एक मॉडल, अपना एक आर्किटेक्चरल डिज़ाइन होगा, तो उसके लिए जो उसका मशीन लैंग्वेज भी उसके हिसाब से वो बनाएंगे। तो लिहाजा यहाँ पे ये बात करना कि जो मशीन लैंग्वेज है वो किसी और कंप्यूटर पे नहीं चल सकती। क्यों नहीं चल सकती? क्योंकि वो उस कंपनी ने अपने सिस्टम के हिसाब से बनाया होता है, इस वजह से वो दूसरे कंप्यूटर पे नहीं चल सकती। हाँ, ये बात अलग है कि अगर वो एग्जैक्टली कोई और कंपनी बिल्कुल सेम उसी तरह की कॉपी बनाए तो फिर तो चल सकती है, लेकिन अगर उसका डिज़ाइन में थोड़ा सा चेंज हो तो फिर नहीं चल सकती। इट कंसिस्ट ऑफ ज़ीरोज़ एंड वंस। ये जो लैंग्वेज होती है ये एक्चुअली कम्बिनेशन ऑफ ज़ीरो एंड वंस होती हैं। पिछले लेक्चरों में मैंने इसका जिक्र किया था कि ये सीरीज़ ऑफ ज़ीरो एंड वंस होते हैं। अगर जिस तरह ये पिक्चर्स में आपको नज़र आ रहा है, ये आपको ज़ीरो एंड वंस की एक लंबी सी सीरीज़ नज़र आती है। ये अगर आप किसी को कह दें तो वो उसको समझ में नहीं आएगा कि इसका मतलब क्या है। इसका मतलब किसी को समझ में नहीं आएगा, लेकिन कंप्यूटर के लिए ये बहुत मायने रखती है। उसको ये पता है कि मेरे पास अगर ज़ीरो के बाद 111 आ जाता है तो फॉर एग्ज़ाम्पल वो ये समझता है कि ये मैंने ए प्रिंट करना है। अगर 0 के बाद 3 दफ़ा 1 आ जाता है तो उसको ये पता है कि ये मैं किस नंबर या किस अल्फ़ाबेट को मैंने रिस्पॉन्ड करना है। तो ये इसको कहते हैं मशीन लैंग्वेज। नेक्स्ट, व्हाट इज़ असम्बली लैंग्वेज? असम्बली लैंग्वेज क्या होता है? Assembly language consists of symbolic codes or abbreviations known as mnemonics. ये जो लैंग्वेज होती है ये मशीन लैंग्वेज से थोड़ा सा अपर लेयर पे आती है। सबसे नीचे मशीन लैंग्वेज, उसके बाद असम्बली लैंग्वेज, असम्बली लैंग्वेज के बाद हाई लेवल लैंग्वेज होती है। यानी ये 3 लेयर इस तरह होते हैं। अब थोड़ी देर में मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूँ। असम्बली लैंग्वेज कंसिस्ट ऑफ कोड्स और एब्रीविएशन नोन एज mnemonics। अब ये जो असम्बली लैंग्वेजेस होते हैं ये कम्बिनेशन ऑफ नोमोनिक्स होते हैं। नोमोनिक्स एक्चुअली सिंबल्स होते हैं। जिस तरह फॉर एग्जांपल अगर आप जो ग्रुप ऑफ जो ज़ीरोज़ एंड वंस है, अगर आप 8 जो ज़ीरोज़ एंड वंस के ग्रुप को उठाएं और उसको एक नाम दे दें, एक सिंबल दे दें, बजाय इसके कि पूरे को याद करें, आप सिर्फ उस पैटर्न को एक नाम दे दें। फॉर एग्जांपल आप ए दे दें, बी दे दें, मूव दे दें, कुछ भी दे दें, तो ये क्या है? इसको हम नोमोनिक्स कहते हैं। यानी आप एक कोड अलॉट करें कि इस ग्रुप का ये कोड हो गया।
اور اسی کوڈز کو ملا کے جب آپ لینگویج بناتے ہیں تو اس کو ہم اسمبلی لینگویج کہتے ہیں. اٹ واز ڈیولپ ٹو میک اے کمپیوٹر پروگرامنگ ایزیئر دین مشین لینگویج. یہ مشین لینگویج کے اوپر ایک لیئر بنائی گئی تھی تاکہ مشین لینگویج کو آسانی کے ذریعے بالکل ایزیلی ہم اس کو جو ہے نا مینیپولیٹ کر سکیں. یعنی پروسیسر کے ساتھ جو ہم نے سیٹنگز وغیرہ کرنی ہے، جو اس کے ساتھ اس سے جو بھی فنکشن لینا ہے تاکہ ہم ایزیلی وہ لے سکیں. A programming written in assembly language must be converted a machine language into machine language before it is executed by a computer. آپ نے جب کوئی اسمبلی لینگویج میں کوئی پروگرام لکھا ہے تو آپ نے جب اس کو کمپائلر سے گزاریں گے، نیزم اس کا ایک پروگرام ہے جس میں یہ رن ہوتا ہے، نیسم. تو آپ نے جب یہ اسمبلی لینگویج کا جو پروگرام ہے جب آپ اس کو رن کریں گے تو رن ایگزیکیوٹ ہونے سے پہلے یہ جو پروگرام ہوتا ہے یہ مشین لینگویج میں کنورٹ ہو جاتا ہے، اس کے بعد یہ ایگزیکیوٹ ہو جاتا ہے. جس طرح یہ آپ کو پکچر میں نظر آ رہا ہے یہ ایک اسمبلی لینگویج کا پروگرام ہے. یہاں پہ اگر آپ غور سے دیکھیں تو گلوبل سٹارٹ، یہاں سے پروگرام سٹارٹ ہوتا ہے، سیکشن اور ٹیکسٹ. تو یہاں پہ یہ جو پروگرام اس کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہے. تو یہاں پہ موو RAX1، یہاں پہ مطلب یہ ہے کہ یہ سسٹم کی ایک کال ہے. یہاں پہ ہم جو 1 ہے، ہم پروسیسر کے ایک رجسٹر ہے جس کا نام AX ہے، ہم نے اس کے اندر موو کرنا ہے. موو کا مطلب کاپی کریں. اس کے بعد موو DI، یہ ایک اور رجسٹر ہے. یہ یہاں پہ جو بلو کلر میں آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ پروسیسر کے رجسٹر ہیں، اور یہاں پہ یہ کچھ آپ یوں سمجھ لیں کہ ڈاٹا ہے جو ہم نے اس کے اندر ڈالنا ہوگا. یہ آگے چل کر جب آپ کمپیوٹر سائنس پڑھیں گے، اسمبلی لینگویج کا کمپیوٹر ہارڈ ویئر کا کورس کریں گے تو آپ اس کو ڈیٹیل سے انشاءاللہ پڑھیں گے، سمجھ میں آ جائے گی. یہاں پہ میں آپ کو صرف اتنا بتاؤں کہ یہ جو ہے نا یہ والا، اس کو ہم نومونکس کہتے ہیں. اور یہاں پہ یہ اس مشین لینگویج کی ایک اپر لیئر ہوتی ہے جس کو ہم اسمبلی لینگویج کہتے ہیں. اب میں آپ کو ایک ایگزامپل سے سمجھاتا ہوں. فار ایگزامپل آپ کے پاس ایک موٹر سائیکل ہے، آپ کسی شاپ پہ لے کر کے جب آپ موٹر سائیکل کو روڈ کے اوپر چلاتے ہیں تو ریس کو آپ ویری کرتے ہیں تو موٹر سائیکل کی سپیڈ بڑھتی ہے یا کم ہوتی ہے. تو یہ جو آپ موٹر سائیکل کا ریس کم یا زیادہ کرتے ہیں آپ اس کو ہائی لیول لینگویج سمجھ لیں. اب اسی ریس کو چھوڑ دیں اور کلچ پلیٹ کی طرف آ جائیں جہاں پہ یہ ریس کی تار جہاں پہ گئی ہوئی ہے. اس تار کو تھوڑا سا کھینچ لیں، اس ریس کو چھوڑ دیں، تار کو ڈائریکٹلی کھینچنا شروع کر دیں تو موٹر سائیکل وہاں سے بھی اس کا جو ریس ہے وہ کم زیادہ ہوگا. یہ ہے اسمبلی لینگویج. اب آپ اس کو بھی چھوڑ دیں، آپ کلچ پلیٹ کھول دیں اور اندر سے انجن تک رسائی حاصل کریں اور وہاں سے اس کی سپیڈ کم زیادہ کریں. موٹر سائیکل آن ہے اور وہاں سے آپ اس کی سپیڈ کم زیادہ کریں. تو یہ کیا ہے؟ یہ مشین لینگویج ہے. یعنی آپ انجن تک جب آپ ڈائریکٹ رسائی حاصل کریں گے بنا ریس کے تو یہ کیا ہے؟ یہ مشین لینگویج ہے. اور اسمبلی لینگویج اس کی ایک اپر لیئر ہوتی ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، ہم اس لیکچر کو یہیں پہ روکتے ہیں. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی.